के माँ कि वो हिलमत पे माफी का दबाव डाले। समझ गया हाजी, सब कुछ समझ गया। क्या जिरगा उसे माफ कर देगा? मैं ही जिरगा हूं। ना इनका बोझ होगा और ना कोई हिसाब देना पड़ेगा। चले कहाँ? हक कर। ए बगदाद की शहर। मैं चाहता तो कब का उसे मना लेता, मगर वो रूठा नहीं था, बदल गया था। हाजी साहब अपने बेटों के बारे में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। वो अपनी घरवाली से कहता है कि दोनों तरफ मेरे बेटे हैं, अगर एक को फ़ायदा होता है तो दूसरे को नुकसान उठाना पड़ेगा। एक साइड पर हिकमत है और दूसरी साइड पर हिलमत। हिलमत से भी तो मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अलग बात है कि मुझे वो अपना बाप मानता ही नहीं। मैंने पहले भी उससे कहा है कि इन मामलात में ना पड़ा करो, लोग बहुत बेगैरत किस्म के हैं। लेकिन हिलमत को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उसको क्या सजा मिल सकती है। हाजी कहता है कि मैं आज जाकर फिर हिलमत से बात करूंगा कि वो आकर सबसे माफी मांगे। लेकिन हिलमत ये बात कभी भी नहीं मानेगा, क्योंकि हिलमत हर वक्त अपनी ही बात मनवाने की कोशिश करता है। हाजी कहता है अगर उसने ऐसा किया तो उसको मैं वही सजा सुना दूंगा जो मैंने इसके दोस्त को सुनाई थी। मैं ये बात भूल जाऊंगा कि मेरा भी और कोई बेटा था। हिकमत से मैं जो बात कहता हूँ वो मान लेता है। अगर इन दोनों के दरमियान जंग शुरू होगी तो इसका इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अगर इख्तिताम होगा तो एक की जिंदगी जाती रहेगी। हाजी साहब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इतने में हिकमत भी आ जाता है। हिकमत कहता है अब्बा जान, आखिर माजरा क्या है, आप इतने परेशान क्यों हैं? हाजी साहब कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारी शादी गुलमीना के साथ करवा दूं तो तुम्हें मंजूर है? तो इस पर हिकमत कहता है जी बाबा, आपका हुक्म सर आंखों पर। हिकमत बहुत ज्यादा खुश होता है और गुलमीना के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारी और मेरी शादी होने वाली है। गुलमीना उसे कहती है अकल के अंधे, तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि तुम्हारे भाई ने मेरे दरवाजे पर आकर गग किया था, और तुम गग का मतलब अच्छी तरह समझते हो। अगर उसको ये बात पता चल गई कि तुम यहाँ आए थे और इस मकसद के लिए आए थे तो तुम्हें वो जिंदा ही जमीन में गाड़ देगा। क्या तुम हिलमत के बारे में नहीं जानते? हिकमत कहता है अगर ऐसी बात हुई तो उससे पहले उसको मैं खत्म कर दूंगा। बाबा जान से मैं इजाजत लेकर आ रहा हूँ, मेरी और तुम्हारी शादी होकर रहेगी। दूसरी तरफ हिलमत से वही आई हुई शहजादी मिलती है। हिलमत उससे कहता है कि यहाँ तुम्हारी लाइफ को खतरा भी हो सकता है, तुम यहाँ से चली जाओ, तुम इस इलाके के बारे में नहीं जानती। अभी यही बातें हो रही होती हैं कि हिलमत पर जानलेवा हमला होता है और उसे गोली लग जाती है। वो शहजादी उसे वहां से उठाती है और हॉस्पिटल ले जाती है। जब हिलमत को होश आता है तो वो हिलमत के पास बैठी होती है। हिलमत को नजरों ही नजरों में उससे मोहब्बत हो जाती है और उसको भी हिलमत से मोहब्बत हो जाती है और उसका जाने का वक्त भी आ जाता है। मजीद बढ़ते हैं रिव्यू की जानब। ज़ोके तन्हाई कुछ बढ़ गया इतना के मैंने खुद को ही खुद से निकाल फेंका। हाजी साहब अपने बेटों के बारे में बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। वो अपनी घरवाली से कहता है कि दोनों तरफ मेरे बेटे हैं, अगर एक को फायदा होता है तो दूसरे को नुकसान उठाना पड़ेगा। एक साइड पर हिकमत है और दूसरी साइड पर हिलमत। हिलमत से भी तो मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अलग बात है कि मुझे वो अपना बाप मानता ही नहीं। मैंने पहले भी उससे कहा है कि इन मामलात में ना पड़ा करो, लोग बहुत बेगैरत किस्म के हैं। लेकिन हिलमत को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उसको क्या सजा मिल सकती है। हाजी कहता है कि मैं आज जाकर फिर हिलमत से बात करूंगा कि वो आकर सबसे माफी मांगे। लेकिन हिलमत ये बात कभी भी नहीं मानेगा, क्योंकि हिलमत हर वक्त अपनी ही बात मनवाने की कोशिश करता है। हाजी कहता है अगर उसने ऐसा किया तो उसको मैं वही सजा सुना दूंगा जो मैंने इसके दोस्त को सुनाई थी। मैं ये बात भूल जाऊंगा कि मेरा भी और कोई बेटा था। हिकमत से मैं जो बात कहता हूँ वो मान लेता है। अगर इन दोनों के दरमियान जंग शुरू होगी तो इसका इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अगर इख्तिताम होगा तो एक की जिंदगी जाती रहेगी। हाजी साहब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इतने में हिकमत भी आ जाता है। हिकमत कहता है अब्बा जान, आखिर माजरा क्या है, आप इतने परेशान क्यों हैं?
हाजी साहब कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारी शादी गुलमीना के साथ करवा दूं तो तुम्हें मंजूर है? तो इस पर हिकमत कहता है, जी बाबा, आपका हुक्म सर आंखों पर। हिकमत बहुत ज्यादा खुश होता है और गुलमीना के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारी और मेरी शादी होने वाली है। गुलमीना उसे कहती है, अकल के अंधे, तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि तुम्हारे भाई ने मेरे दरवाजे पर आकर गग किया था और तुम गग का मतलब अच्छी तरह समझते हो। अगर उसको ये बात पता चल गई कि तुम यहाँ आए थे और इस मकसद के लिए आए थे तो तुम्हें वो जिंदा ही जमीन में गाड़ देगा। क्या तुम हिलमत के बारे में नहीं जानते? हिकमत कहता है, अगर ऐसी बात हुई तो उससे पहले उसको मैं खत्म कर दूंगा। बाबा जान से मैं इजाजत लेकर आ रहा हूँ, मेरी और तुम्हारी शादी होकर रहेगी। दूसरी तरफ हिलमत से वही आई हुई शहजादी मिलती है। हिलमत उससे कहता है कि यहाँ तुम्हारी लाइफ को खतरा भी हो सकता है, तुम यहाँ से चली जाओ, तुम इस इलाके के बारे में नहीं जानती। अभी यही बातें हो रही होती हैं कि हिलमत पर जानलेवा हमला होता है और उसे गोली लग जाती है। वो शहजादी उसे वहां से उठाती है और हॉस्पिटल ले जाती है। जब हिलमत को होश आता है तो वो हिलमत के पास बैठी होती है। हिलमत को नजरों ही नजरों में उससे मोहब्बत हो जाती है और उसको भी हिलमत से मोहब्बत हो जाती है और उसका जाने का वक्त भी आ जाता है। मजीद बढ़ते हैं रिव्यू की जानब। ज़ोके तन्हाई कुछ बढ़ गया इतना के मैंने खुद को ही खुद से निकाल फेंका। हाजी साहब अपने बेटों के बारे में बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। वो अपनी घरवाली से कहता है कि दोनों तरफ मेरे बेटे हैं, अगर एक को फायदा होता है तो दूसरे को नुकसान उठाना पड़ेगा। एक साइड पर हिकमत है और दूसरी साइड पर हिलमत। हिलमत से भी तो मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अलग बात है कि मुझे वो अपना बाप मानता ही नहीं। मैंने पहले भी उससे कहा है कि इन मामलात में ना पड़ा करो, लोग बहुत बेगैरत किस्म के हैं। लेकिन हिलमत को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उसको क्या सजा मिल सकती है। हाजी कहता है कि मैं आज जाकर फिर हिलमत से बात करूंगा कि वो आकर सबसे माफी मांगे। लेकिन हिलमत ये बात कभी भी नहीं मानेगा, क्योंकि हिलमत हर वक्त अपनी ही बात मनवाने की कोशिश करता है। हाजी कहता है, अगर उसने ऐसा किया तो उसको मैं वही सजा सुना दूंगा जो मैंने इसके दोस्त को सुनाई थी। मैं ये बात भूल जाऊंगा कि मेरा भी और कोई बेटा था। हिकमत से मैं जो बात कहता हूँ वो मान लेता है। अगर इन दोनों के दरमियान जंग शुरू होगी तो इसका इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अगर इख्तिताम होगा तो एक की जिंदगी जाती रहेगी। हाजी साहब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इतने में हिकमत भी आ जाता है। हिकमत कहता है, अब्बा जान, आखिर माजरा क्या है, आप इतने परेशान क्यों हैं? हाजी साहब कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारी शादी गुलमीना के साथ करवा दूं तो तुम्हें मंजूर है? तो इस पर हिकमत कहता है, जी बाबा, आपका हुक्म सर आंखों पर। हिकमत बहुत ज्यादा खुश होता है और गुलमीना के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारी और मेरी शादी होने वाली है। गुलमीना उसे कहती है, अकल के अंधे, तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि तुम्हारे भाई ने मेरे दरवाजे पर आकर गग किया था और तुम गग का मतलब अच्छी तरह समझते हो। अगर उसको ये बात पता चल गई कि तुम यहाँ आए थे और इस मकसद के लिए आए थे तो तुम्हें वो जिंदा ही जमीन में गाड़ देगा। क्या तुम हिलमत के बारे में नहीं जानते? हिकमत कहता है, अगर ऐसी बात हुई तो उससे पहले उसको मैं खत्म कर दूंगा। बाबा जान से मैं इजाजत लेकर आ रहा हूँ, मेरी और तुम्हारी शादी होकर रहेगी। दूसरी तरफ हिलमत से वही आई हुई शहजादी मिलती है। हिलमत उससे कहता है कि यहाँ तुम्हारी लाइफ को खतरा भी हो सकता है, तुम यहाँ से चली जाओ, तुम इस इलाके के बारे में नहीं जानती। अभी यही बातें हो रही होती हैं कि हिलमत पर जानलेवा हमला होता है और उसे गोली लग जाती है। वो शहजादी उसे वहां से उठाती है और हॉस्पिटल ले जाती है। जब हिलमत को होश आता है तो वो हिलमत के पास बैठी होती है। हिलमत को नजरों ही नजरों में उससे मोहब्बत हो जाती है और उसको भी हिलमत से मोहब्बत हो जाती है और उसका जाने का वक्त भी आ जाता है। मजीद बढ़ते हैं रिव्यू की जानब। ज़ोके तन्हाई कुछ बढ़ गया इतना के मैंने खुद को ही खुद से निकाल फेंका। हाजी साहब अपने बेटों के बारे में बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। वो अपनी घरवाली से कहता है कि दोनों तरफ मेरे बेटे हैं, अगर एक को फायदा होता है तो दूसरे को नुकसान उठाना पड़ेगा। एक साइड पर हिकमत है और दूसरी साइड पर हिलमत।
हिम्मत से भी तो मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अलग बात है कि मुझे वो अपना बाप मानता ही नहीं। मैंने पहले भी उससे कहा है कि इन मामलात में ना पड़ा करो, लोग बहुत बेगैरत किस्म के हैं। लेकिन हिम्मत को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उसको क्या सजा मिल सकती है। हाजी कहता है कि मैं आज जाकर फिर हिम्मत से बात करूंगा कि वो आकर सबसे माफी मांगे। लेकिन हिम्मत ये बात कभी भी नहीं मानेगा, क्योंकि हिम्मत हर वक्त अपनी ही बात मनवाने की कोशिश करता है। हाजी कहता है अगर उसने ऐसा किया तो उसको मैं वही सजा सुना दूंगा जो मैंने इसके दोस्त को सुनाई थी। मैं ये बात भूल जाऊंगा कि मेरा भी और कोई बेटा था। हिकमत से मैं जो बात कहता हूँ वो मान लेता है। अगर इन दोनों के दरमियान जंग शुरू होगी तो इसका इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अगर इख्तिताम होगा तो एक की जिंदगी जाती रहेगी। हाजी साहब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इतने में हिकमत भी आ जाता है। हिकमत कहता है अब्बा जान, आखिर माजरा क्या है, आप इतने परेशान क्यों हैं? हाजी साहब कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारी शादी गुलमीना के साथ करवा दूं तो तुम्हें मंजूर है? तो इस पर हिकमत कहता है जी बाबा, आपका हुक्म सर आंखों पर। हिकमत बहुत ज्यादा खुश होता है और गुलमीना के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारी और मेरी शादी होने वाली है। गुलमीना उसे कहती है अकल के अंधे, तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि तुम्हारे भाई ने मेरे दरवाजे पर आकर गग किया था और तुम गग का मतलब अच्छी तरह समझते हो। अगर उसको ये बात पता चल गई कि तुम यहाँ आए थे और इस मकसद के लिए आए थे तो तुम्हें वो जिंदा ही जमीन में गाड़ देगा। क्या तुम हिम्मत के बारे में नहीं जानते? हिकमत कहता है अगर ऐसी बात हुई तो उससे पहले उसको मैं खत्म कर दूंगा। बाबा जान से मैं इजाजत लेकर आ रहा हूँ, मेरी और तुम्हारी शादी होकर रहेगी। दूसरी तरफ हिम्मत से वही आई हुई शहजादी मिलती है। हिम्मत उससे कहता है कि यहाँ तुम्हारी लाइफ को खतरा भी हो सकता है, तुम यहाँ से चली जाओ, तुम इस इलाके के बारे में नहीं जानती। अभी यही बातें हो रही होती हैं कि हिम्मत पर जानलेवा हमला होता है और उसे गोली लग जाती है। वो शहजादी उसे वहां से उठाती है और हॉस्पिटल ले जाती है। जब हिम्मत को होश आता है तो वो हिम्मत के पास बैठी होती है। हिम्मत को नजरों ही नजरों में उससे मोहब्बत हो जाती है और उसको भी हिम्मत से मोहब्बत हो जाती है और उसका जाने का वक्त भी आ जाता है। मजीद बढ़ते हैं रिव्यू की जानब। ज़ोके तन्हाई कुछ बढ़ गया इतना के मैंने खुद को ही खुद से निकाल फेंका। हाजी साहब अपने बेटों के बारे में बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। वो अपनी घरवाली से कहता है कि दोनों तरफ मेरे बेटे हैं, अगर एक को फायदा होता है तो दूसरे को नुकसान उठाना पड़ेगा। एक साइड पर हिकमत है और दूसरी साइड पर हिम्मत। हिम्मत से भी तो मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अलग बात है कि मुझे वो अपना बाप मानता ही नहीं। मैंने पहले भी उससे कहा है कि इन मामलात में ना पड़ा करो, लोग बहुत बेगैरत किस्म के हैं। लेकिन हिम्मत को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उसको क्या सजा मिल सकती है। हाजी कहता है कि मैं आज जाकर फिर हिम्मत से बात करूंगा कि वो आकर सबसे माफी मांगे। लेकिन हिम्मत ये बात कभी भी नहीं मानेगा, क्योंकि हिम्मत हर वक्त अपनी ही बात मनवाने की कोशिश करता है। हाजी कहता है अगर उसने ऐसा किया तो उसको मैं वही सजा सुना दूंगा जो मैंने इसके दोस्त को सुनाई थी। मैं ये बात भूल जाऊंगा कि मेरा भी और कोई बेटा था। हिकमत से मैं जो बात कहता हूँ वो मान लेता है। अगर इन दोनों के दरमियान जंग शुरू होगी तो इसका इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अगर इख्तिताम होगा तो एक की जिंदगी जाती रहेगी। हाजी साहब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इतने में हिकमत भी आ जाता है। हिकमत कहता है अब्बा जान, आखिर माजरा क्या है, आप इतने परेशान क्यों हैं? हाजी साहब कहते हैं कि अगर मैं तुम्हारी शादी गुलमीना के साथ करवा दूं तो तुम्हें मंजूर है? तो इस पर हिकमत कहता है जी बाबा, आपका हुक्म सर आंखों पर। हिकमत बहुत ज्यादा खुश होता है और गुलमीना के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारी और मेरी शादी होने वाली है। गुलमीना उसे कहती है अकल के अंधे, तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि तुम्हारे भाई ने मेरे दरवाजे पर आकर गग किया था और तुम गग का मतलब अच्छी तरह समझते हो। अगर उसको ये बात पता चल गई कि तुम यहाँ आए थे और इस मकसद के लिए आए थे तो तुम्हें वो जिंदा ही जमीन में गाड़ देगा। क्या तुम हिम्मत के बारे में नहीं जानते? हिकमत कहता है अगर ऐसी बात हुई तो उससे पहले उसको मैं खत्म कर दूंगा। बाबा जान से मैं इजाजत लेकर आ रहा हूँ, मेरी और तुम्हारी शादी होकर रहेगी।
دوسری طرف ہلمت سے وہی آئی ہوئی شہزادی ملتی ہے۔ ہلمت اس سے کہتا ہے کہ یہاں تمہاری لائف کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تم اس علاقے کے بارے میں نہیں جانتی۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہلمت پر جان لیوا حملہ ہوتا ہے اور اسے گولی لگ جاتی ہے۔ وہ شہزادی اسے وہاں سے اٹھاتی ہے اور ہاسپٹل لے جاتی ہے۔ جب ہلمت کو ہوش آتا ہے تو وہ ہلمت کے پاس بیٹھی ہوتی ہے۔ ہلمت کو نظروں ہی نظروں میں اس سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کو بھی ہلمت سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کا جانے کا وقت بھی آ جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں ریویو کی جانب۔ ذوق تنہائی کچھ بڑھ گیا اتنا کہ میں نے خود کو ہی خود سے نکال پھینکا۔ حاجی صاحب اپنے بیٹوں کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اپنی گھر والی سے کہتا ہے کہ دونوں طرف میرے بیٹے ہیں، اگر ایک کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسرے کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ایک سائیڈ پر حکمت ہے اور دوسری سائیڈ پر ہلمت۔ ہلمت سے بھی تو میں بہت محبت کرتا ہوں، الگ بات ہے کہ مجھے وہ اپنا باپ مانتا ہی نہیں۔ میں نے پہلے بھی اس سے کہا ہے کہ ان معاملات میں نہ پڑا کرو، لوگ بہت بے غیرت قسم کے ہیں، لیکن ہلمت کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کو کیا سزا مل سکتی ہے۔ حاجی کہتا ہے کہ میں آج جا کر پھر ہلمت سے بات کروں گا کہ وہ آ کر سب سے معافی مانگے، لیکن ہلمت یہ بات کبھی بھی نہیں مانے گا کیونکہ ہلمت ہر وقت اپنی ہی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ حاجی کہتا ہے اگر اس نے ایسا کیا تو اس کو میں وہی سزا سنا دوں گا جو میں نے اس کے دوست کو سنائی تھی۔ میں یہ بات بھول جاؤں گا کہ میرا بھی اور کوئی بیٹا تھا۔ حکمت سے میں جو بات کہتا ہوں وہ مان لیتا ہے۔ اگر ان دونوں کے درمیان جنگ شروع ہوگی تو اس کا اختتام نہیں ہو پائے گا، اگر اختتام ہوگا تو ایک کی زندگی جاتی رہے گی۔ حاجی صاحب بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اتنے میں حکمت بھی آ جاتا ہے۔ حکمت کہتا ہے ابا جان آخر ماجرا کیا ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ حاجی صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں تمہاری شادی گلمینا کے ساتھ کروا دوں تو تمہیں منظور ہے؟ تو اس پر حکمت کہتا ہے جی بابا آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ حکمت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور گلمینا کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہاری اور میری شادی ہونے والی ہے۔ گلمینا اسے کہتی ہے عقل کے اندھے تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں کہ تمہارے بھائی نے میرے دروازے پر آ کر غگ کیا تھا اور تم غگ کا مطلب اچھی طرح سمجھتے ہو۔ اگر اس کو یہ بات پتا چل گئی کہ تم یہاں آئے تھے اور اس مقصد کے لیے آئے تھے تو تمہیں وہ زندہ ہی زمین میں گاڑ دے گا۔ کیا تم ہلمت کے بارے میں نہیں جانتے؟ حکمت کہتا ہے اگر ایسی بات ہوئی تو اس سے پہلے اس کو میں ختم کر دوں گا۔ بابا جان سے میں اجازت لے کر آ رہا ہوں، میری اور تمہاری شادی ہو کر رہے گی۔ دوسری طرف ہلمت سے وہی آئی ہوئی شہزادی ملتی ہے۔ ہلمت اس سے کہتا ہے کہ یہاں تمہاری لائف کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تم اس علاقے کے بارے میں نہیں جانتی۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہلمت پر جان لیوا حملہ ہوتا ہے اور اسے گولی لگ جاتی ہے۔ وہ شہزادی اسے وہاں سے اٹھاتی ہے اور ہاسپٹل لے جاتی ہے۔ جب ہلمت کو ہوش آتا ہے تو وہ ہلمت کے پاس بیٹھی ہوتی ہے۔ ہلمت کو نظروں ہی نظروں میں اس سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کو بھی ہلمت سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کا جانے کا وقت بھی آ جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں ریویو کی جانب۔ ذوق تنہائی کچھ بڑھ گیا اتنا کہ میں نے خود کو ہی خود سے نکال پھینکا۔ حاجی صاحب اپنے بیٹوں کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اپنی گھر والی سے کہتا ہے کہ دونوں طرف میرے بیٹے ہیں، اگر ایک کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسرے کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ایک سائیڈ پر حکمت ہے اور دوسری سائیڈ پر ہلمت۔ ہلمت سے بھی تو میں بہت محبت کرتا ہوں، الگ بات ہے کہ مجھے وہ اپنا باپ مانتا ہی نہیں۔ میں نے پہلے بھی اس سے کہا ہے کہ ان معاملات میں نہ پڑا کرو، لوگ بہت بے غیرت قسم کے ہیں، لیکن ہلمت کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کو کیا سزا مل سکتی ہے۔ حاجی کہتا ہے کہ میں آج جا کر پھر ہلمت سے بات کروں گا کہ وہ آ کر سب سے معافی مانگے، لیکن ہلمت یہ بات کبھی بھی نہیں مانے گا کیونکہ ہلمت ہر وقت اپنی ہی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ حاجی کہتا ہے اگر اس نے ایسا کیا تو اس کو میں وہی سزا سنا دوں گا جو میں نے اس کے دوست کو سنائی تھی۔ میں یہ بات بھول جاؤں گا کہ میرا بھی اور کوئی بیٹا تھا۔ حکمت سے میں جو بات کہتا ہوں وہ مان لیتا ہے۔ اگر ان دونوں کے درمیان جنگ شروع ہوگی تو اس کا اختتام نہیں ہو پائے گا، اگر اختتام ہوگا تو ایک کی زندگی جاتی رہے گی۔
حاجی صاحب بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اتنے میں حکمت بھی آ جاتا ہے۔ حکمت کہتا ہے ابا جان آخر ماجرا کیا ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ حاجی صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں تمہاری شادی گلمینا کے ساتھ کروا دوں تو تمہیں منظور ہے؟ تو اس پر حکمت کہتا ہے جی بابا آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ حکمت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور گلمینا کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہاری اور میری شادی ہونے والی ہے۔ گلمینا اسے کہتی ہے عقل کے اندھے تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں کہ تمہارے بھائی نے میرے دروازے پر آ کر غگ کیا تھا اور تم غگ کا مطلب اچھی طرح سمجھتے ہو۔ اگر اس کو یہ بات پتا چل گئی کہ تم یہاں آئے تھے اور اس مقصد کے لیے آئے تھے تو تمہیں وہ زندہ ہی زمین میں گاڑ دے گا۔ کیا تم حلمت کے بارے میں نہیں جانتے؟ حکمت کہتا ہے اگر ایسی بات ہوئی تو اس سے پہلے اس کو میں ختم کر دوں گا۔ بابا جان سے میں اجازت لے کر آ رہا ہوں، میری اور تمہاری شادی ہو کر رہے گی۔ دوسری طرف حلمت سے وہی آئی ہوئی شہزادی ملتی ہے۔ حلمت اس سے کہتا ہے کہ یہاں تمہاری لائف کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تم اس علاقے کے بارے میں نہیں جانتی۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ حلمت پر جان لیوا حملہ ہوتا ہے اور اسے گولی لگ جاتی ہے۔ وہ شہزادی اسے وہاں سے اٹھاتی ہے اور ہاسپٹل لے جاتی ہے۔ جب حلمت کو ہوش آتا ہے تو وہ حلمت کے پاس بیٹھی ہوتی ہے۔ حلمت کو نظروں ہی نظروں میں اس سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کو بھی حلمت سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کا جانے کا وقت بھی آ جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں ریویو کی جانب۔ ذوق تنہائی کچھ بڑھ گیا اتنا کہ میں نے خود کو ہی خود سے نکال پھینکا۔ حاجی صاحب اپنے بیٹوں کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اپنی گھر والی سے کہتا ہے کہ دونوں طرف میرے بیٹے ہیں، اگر ایک کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسرے کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ایک سائیڈ پر حکمت ہے اور دوسری سائیڈ پر حلمت۔ حلمت سے بھی تو میں بہت محبت کرتا ہوں، الگ بات ہے کہ مجھے وہ اپنا باپ مانتا ہی نہیں۔ میں نے پہلے بھی اس سے کہا ہے کہ ان معاملات میں نہ پڑا کرو، لوگ بہت بے غیرت قسم کے ہیں، لیکن حلمت کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کو کیا سزا مل سکتی ہے۔ حاجی کہتا ہے کہ میں آج جا کر پھر حلمت سے بات کروں گا کہ وہ آ کر سب سے معافی مانگے، لیکن حلمت یہ بات کبھی بھی نہیں مانے گا کیونکہ حلمت ہر وقت اپنی ہی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ حاجی کہتا ہے اگر اس نے ایسا کیا تو اس کو میں وہی سزا سنا دوں گا جو میں نے اس کے دوست کو سنائی تھی۔ میں یہ بات بھول جاؤں گا کہ میرا بھی اور کوئی بیٹا تھا۔ حکمت سے میں جو بات کہتا ہوں وہ مان لیتا ہے۔ اگر ان دونوں کے درمیان جنگ شروع ہوگی تو اس کا اختتام نہیں ہو پائے گا، اگر اختتام ہوگا تو ایک کی زندگی جاتی رہے گی۔ حاجی صاحب بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اتنے میں حکمت بھی آ جاتا ہے۔ حکمت کہتا ہے ابا جان آخر ماجرا کیا ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ حاجی صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں تمہاری شادی گلمینا کے ساتھ کروا دوں تو تمہیں منظور ہے؟ تو اس پر حکمت کہتا ہے جی بابا آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ حکمت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور گلمینا کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہاری اور میری شادی ہونے والی ہے۔ گلمینا اسے کہتی ہے عقل کے اندھے تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں کہ تمہارے بھائی نے میرے دروازے پر آ کر غگ کیا تھا اور تم غگ کا مطلب اچھی طرح سمجھتے ہو۔ اگر اس کو یہ بات پتا چل گئی کہ تم یہاں آئے تھے اور اس مقصد کے لیے آئے تھے تو تمہیں وہ زندہ ہی زمین میں گاڑ دے گا۔ کیا تم حلمت کے بارے میں نہیں جانتے؟ حکمت کہتا ہے اگر ایسی بات ہوئی تو اس سے پہلے اس کو میں ختم کر دوں گا۔ بابا جان سے میں اجازت لے کر آ رہا ہوں، میری اور تمہاری شادی ہو کر رہے گی۔ دوسری طرف حلمت سے وہی آئی ہوئی شہزادی ملتی ہے۔ حلمت اس سے کہتا ہے کہ یہاں تمہاری لائف کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تم اس علاقے کے بارے میں نہیں جانتی۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ حلمت پر جان لیوا حملہ ہوتا ہے اور اسے گولی لگ جاتی ہے۔ وہ شہزادی اسے وہاں سے اٹھاتی ہے اور ہاسپٹل لے جاتی ہے۔ جب حلمت کو ہوش آتا ہے تو وہ حلمت کے پاس بیٹھی ہوتی ہے۔ حلمت کو نظروں ہی نظروں میں اس سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کو بھی حلمت سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کا جانے کا وقت بھی آ جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں ریویو کی جانب۔ ذوق تنہائی کچھ بڑھ گیا اتنا کہ میں نے خود کو ہی خود سے نکال پھینکا۔ حاجی صاحب اپنے بیٹوں کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اپنی گھر والی سے کہتا ہے کہ دونوں طرف میرے بیٹے ہیں،
اگر ایک کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسرے کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ایک سائیڈ پر حکمت ہے اور دوسری سائیڈ پر حلمت۔ حلمت سے بھی تو میں بہت محبت کرتا ہوں، الگ بات ہے کہ مجھے وہ اپنا باپ مانتا ہی نہیں۔ میں نے پہلے بھی اس سے کہا ہے کہ ان معاملات میں نہ پڑا کرو، لوگ بہت بے غیرت قسم کے ہیں۔ لیکن حلمت کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کو کیا سزا مل سکتی ہے۔ حاجی کہتا ہے کہ میں آج جا کر پھر حلمت سے بات کروں گا کہ وہ آ کر سب سے معافی مانگے، لیکن حلمت یہ بات کبھی بھی نہیں مانے گا، کیونکہ حلمت ہر وقت اپنی ہی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ حاجی کہتا ہے اگر اس نے ایسا کیا تو اس کو میں وہی سزا سنا دوں گا جو میں نے اس کے دوست کو سنائی تھی۔ میں یہ بات بھول جاؤں گا کہ میرا بھی اور کوئی بیٹا تھا۔ حکمت سے میں جو بات کہتا ہوں وہ مان لیتا ہے۔ اگر ان دونوں کے درمیان جنگ شروع ہوگی تو اس کا اختتام نہیں ہو پائے گا۔ اگر اختتام ہوگا تو ایک کی زندگی جاتی رہے گی۔ حاجی صاحب بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اتنے میں حکمت بھی آ جاتا ہے۔ حکمت کہتا ہے ابا جان آخر ماجرا کیا ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ حاجی صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں تمہاری شادی گلمینا کے ساتھ کروا دوں تو تمہیں منظور ہے؟ تو اس پر حکمت کہتا ہے جی بابا آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ حکمت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور گلمینا کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہاری اور میری شادی ہونے والی ہے۔ گلمینا اسے کہتی ہے عقل کے اندھے تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں کہ تمہارے بھائی نے میرے دروازے پر آ کر غگ کیا تھا اور تم غگ کا مطلب اچھی طرح سمجھتے ہو۔ اگر اس کو یہ بات پتا چل گئی کہ تم یہاں آئے تھے اور اس مقصد کے لیے آئے تھے تو تمہیں وہ زندہ ہی زمین میں گاڑ دے گا۔ کیا تم حلمت کے بارے میں نہیں جانتے؟ حکمت کہتا ہے اگر ایسی بات ہوئی تو اس سے پہلے اس کو میں ختم کر دوں گا۔ بابا جان سے میں اجازت لے کر آ رہا ہوں، میری اور تمہاری شادی ہو کر رہے گی۔ دوسری طرف حلمت سے وہی آئی ہوئی شہزادی ملتی ہے۔ حلمت اس سے کہتا ہے کہ یہاں تمہاری لائف کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تم اس علاقے کے بارے میں نہیں جانتی۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ حلمت پر جان لیوا حملہ ہوتا ہے اور اسے گولی لگ جاتی ہے۔ وہ شہزادی اسے وہاں سے اٹھاتی ہے اور ہاسپٹل لے جاتی ہے۔ جب حلمت کو ہوش آتا ہے تو وہ حلمت کے پاس بیٹھی ہوتی ہے۔ حلمت کو نظروں ہی نظروں میں اس سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کو بھی حلمت سے محبت ہو جاتی ہے اور اس کا جانے کا وقت بھی آ جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں ریویو کی جانب۔ ذوق تنہائی کچھ بڑھ گیا اتنا کہ میں نے خود کو ہی خود سے نکال پھینکا۔ حاجی صاحب اپنے بیٹوں کے بارے میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اپنی گھر والی سے کہتا ہے